मियां मोहम्मद बख्श साहब फरमाते हैं कि बेहयाई दे हलवे नालों साग सरों दा चंगा ते बेगैरत दी यारी नालों संग चोरे दा चंगा। यहाँ पे एक कहावत और भी बड़ी मशहूर है कि अगर आपको बेगैरती का गोश्त मिल रहा है और घर में आपके दाल पकी है इज्जत के साथ, अगर वो आपको मिलती है तो वो दाल जो है वो उस बेगैरती के गोश्त से भी बेहतर है। और इसी तरह का कुछ मामला अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और भारतीय क्रिकेट बोर्ड के दरमियान भी हमें नजर आ रहा है। दरअसल कल से इंडियन मीडिया पर जानबूझकर ये खबरें चलाई जा रही हैं कि भारत की टीम जो है वो चैंपियंस ट्रॉफी को खेलने के लिए पाकिस्तान नहीं आ रही, और फिर इंडियन मीडिया ने जो बेइज्जती की है पाकिस्तान की, जो हमारा मजाक उड़ाया है और पूरे इंटरनेशनल मीडिया में उसको फैलाया है, वो इंतहाई जो है वो क्या कहते हैं मुजम्मत वाला है और बुरा है। मतलब उसको सुन के मुझे ये वीडियो बनानी पड़ी और आपको बताना पड़ा है कि असल में माजरा है क्या और अब होने क्या जा रहा है। देखें, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो दुनिया का चौथे नंबर पर अमीर तरीन क्रिकेट बोर्ड है। पाकिस्तान ने चैंपियंस ट्रॉफी से पहले एशिया कप करवाना था, लेकिन वहां पे भारत की हठधर्मी की वजह से मामला जो हैं वो और ही हो गए और पाकिस्तान को कहा गया कि आप यूएई में या श्रीलंका में इसको शिफ्ट करें, लेकिन पाकिस्तान ने चूंकि वहां पे काफी ज्यादा इंसिस्ट किया तो पाकिस्तान को कुछ मैचेस दे दिए गए, ठीक है। और ज्यादातर जो एशिया कप है वो श्रीलंका में हुआ और पाकिस्तान को इसका बड़ा नुकसान हुआ था। यानी कि जो आमदन इनकी पाकिस्तान में हो सकती थी वो नहीं हुई थी, उससे बहुत कम हुई थी। और पाकिस्तान ने जब इस पर एहतजाज किया था तो भारत में मजाक उड़ाया गया था, ठीक है। अभी भी वही हो रहा है। कुछ दिन पहले एक खबर सामने आती है कि पाकिस्तान 1280 करोड़ रुपए खर्च कर रहा है अपने ग्राउंड्स की रेनोवेशन के लिए, और ये सिर्फ इस वजह से किया जा रहा है कि यहाँ पे भारत और ऑस्ट्रेलिया जैसी टीमें आ रही हैं, जिन लोगों के लिए हम उनके इस्तकबाल के लिए उनकी मतलब ये कि उनको अच्छा लगे और उनके मतलब वो इस्तकबाल में ही कह लें या उनके ऑनर में, उनकी इज्जत में इतना पैसा खर्च कर रहे हैं कि हम अपने ग्राउंड्स को एक तरह से जैसे कहते हैं नया बना रहे हैं कि इनको कोई दिक्कत ना हो, इनको कोई परेशानी ना हो, इनको कोई मुश्किल ना पेश आए। ये घर जाकर ये ना कहें कि हमें तो जनाब ऐसे रखा गया वैसे रखा गया। और जो वर्ल्ड कप में इंडिया में सूरत हाल थी ग्राउंड्स की और गंद की, वो तो आपको किसी को भी नहीं मतलब उसकी भूल के वहां पे क्या था। तो इन्होंने यहाँ पे मजाक उड़ाया इंडियन मीडिया पे बैठकर कि इन भूखे नंगों ने 1200 करोड़ कहाँ से ले लिए, कहाँ से मांग कर लाए हो। इस तरह की रिपोर्टिंग हो रही है इंडियन मीडिया पे। और फिर ये कहा रहा है कि पाकिस्तान भीख मांग रहा है भारत से कि आप आए हमारे साथ खेलें ताकि हमारा क्रिकेट जो है वो हम कुछ पैसे कमा लें और हमारा कुछ फायदा हो जाए। इंडियन मीडिया इसको ऐसे पेश कर रहा है कि पाकिस्तान भीख मांग रहा है इंडिया से कि आप आए ताकि हम कुछ पैसे कमा सकें, और ये सारा काम पैसों की वजह से किया जा रहा है। और फिर उन्हें ये लगता है कि जो रिपोर्ट्स आ रही हैं इंडियन मीडिया में वो ये कि बीसीसीआई जो है वो ही असल में आईसीसी है, और आईसीसी का उन्हें कोई हॉल बाहर नहीं है। वो कहते हैं कि आईसीसी भी तो हम ही है ना, जैसा आईसीसी के चेयरमैन बनने वाले हैं तो हमें क्या डर खौफ, वो पैसा तो सारा हमारे पास से जाता है। तो पैसे के गुरूर में, पैसे के तकब्बर में, ताकत के नशे में चूर होकर इन बेगैरतों ने पाकिस्तान को बहुत ज्यादा बदनाम करना शुरू कर दिया और पाकिस्तान के हवाले से ऐसी ये बातें कर रहे हैं जो कि यहाँ पे वीडियो में बताई भी नहीं जा सकती, ठीक है। और इसके ऊपर अब पाकिस्तान का अभी तक तो एक बड़ा ही क्लियर स्टांस है कि हम चैंपियंस ट्रॉफी को सिर्फ पाकिस्तान में करवाएंगे और एक मैच भी बाहर नहीं करेंगे। और कुछ सोर्सेज ये भी कह रहे हैं कि कम अज कम अगर कुछ ऐसा हो भी जाता है कि मतलब कुछ मैच बाहर करना ही पड़ता है तो कम अज कम ये तो लाजमी होगा कि पाकिस्तान के तमाम मैचेस जो हैं वो पाकिस्तान में ही होंगे, और उसमें अगर पाकिस्तान सेमीफाइनल या फाइनल तक पहुंचा तो 2 मैचेस तो इंडिया के साथ आपके पक्के होंगे, क्योंकि भारत की टीम जितनी मजबूत है इसमें तो कोई शक नहीं है और वो सेमीफाइनल फाइनल तक जाने के या वो सलाहियत रखते हैं। तो क्या पाकिस्तान अपने मैचेस ही अब बाहर खेलेगा, मतलब अपनी ऑडियंस जो है उनकी वो पाकिस्तान के मैचेस ही नहीं देख पाएगी? तो ऐसे तो नहीं हो सकता ना।
تو اس سارے معاملے کو ریلیٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ پاکستان پیسے کے لیے کر رہا ہے، پاکستان چاہتا ہے کہ انڈیا آئے اور ہمیں زیادہ ریونیو ملے، تو اس وجہ سے وہ ان کو تھریٹن کر رہے ہیں، وہ ان کو دبا رہے ہیں۔ تو یہ تو ایک وہ یہ نا جیسے ہمارے ہاں وہ ایک چلا تھا کہ ہم کوئی غلام تو نہیں، وہ خان صاحب کا ایک وہ خیر ایک سیاسی جملہ ہے، ہم اس کو اس سے ریلیٹ نہیں کرتے۔ خیر اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد اور بتانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ فی الحال تو پاکستان کی طرف سے ایک بڑا ہی کلیئر جو ہے واضح پیغام ہے کہ پاکستان چیمپئنز ٹرافی پر بھی کمپرومائز نہیں کرے گا، لیکن اگر میں کہتا ہوں کہ اگر وہ نہیں بھی آتے تو بھاڑ میں جائیں یار، نہ آئیں، آپ پاکستان میں کراؤ چیمپئنز ٹرافی اگر ہو سکتی ہے تو، نہیں ہو سکتی تو آئی سی سی کو کہو کہ ٹھیک ہے آپ کروائیں بھائی، ہم ادھر پی ایس ایل کروا دیں گے، ہمارے لیے وہ بھی کافی ہے۔ دیکھیں آپ کو مثالیں دوں گا، پرانے جو ہوتے تھے نا مسلمان حکمران جو غیرت مند ہوتے تھے، جو جہاد کرتے تھے اللہ کی راہ میں، ان کے اچھے روابط کو نہیں ہوتے تھے بڑی طاقتوں سے، وہ سروائیو کر گئے نا اور پھر وہ بڑی طاقتیں خود بنے۔ ابھی ہمارے ہمسائے دیکھ لیں طالبان، امریکہ کے ساتھ ان کے کیا تعلقات ہیں، سروائیو کر رہے ہیں نا، ان کی کرکٹ ختم ہو گئی۔ چائنا ہے، رشیا ہے، اس کے بعد آپ ایران ہے، تو امریکہ اگر ان کے سر پر ہاتھ نہیں بھی رکھ رہا تو کیا وہ تباہ ہو گئے ہیں، ختم ہو گئے ہیں؟ یار غیرت پیدا کریں اپنے اندر۔ اگر بھارت نہیں آ کے کھیلا اب تک 2009 کے بعد 2008-7 میں میرے خیال سے کوئی ایک سیریز وہ کھیلے تھے ہمارے ساتھ، تو ہمارا کرکٹ بورڈ تو چل ہی رہا ہے نا، ٹھیک ہے، اور فی الحال اس وقت بھی ہم دنیا کے 4تھے نمبر پر ریچسٹ کرکٹ بورڈ ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کیا انڈیا کے ساتھ اگر ہمارا میچ نہیں ہوتا تو ہم ختم ہو جائیں گے؟ بالکل بھی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو اپنے آپ کو مضبوط کریں، اور وہ جو میں نے پہلے ایک شعر پڑھا ہے نا شروع میں کہ بے حیائی دے حلوے نالو ساگ سروں دا چنگا، تھوڑا کھا لیں، اچھا کھا لیں، عزت کا کھا لیں، ہمیں نہیں جانا اگر انہوں نے نہیں آنا تو۔ پاکستان کو یہ چیز جب سری لنکا میں اب یہ بیٹھک ہونے جا رہی ہے نا سب یہ کنٹریز کی، تو وہاں پہ انڈیا یہ کہے گا کہ یہ ہائیبرڈ ماڈل کروایا جائے یا پھر چیمپئن ٹرافی پوری جو ہے اس کو شفٹ کر دیا جائے پاکستان کے، کیونکہ ہم نہیں آ رہے، تو ہم نہیں آئیں گے تو نقصان ہوگا آئی سی سی کو، اور آئی سی سی بھی یہ چاہے گا کہ جو پیسہ اتنا آئے گا تو انڈیا کھیلے ہی کھیلے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر انڈیا وہاں پہ اپنی ضد پہ ہٹ جاتا تو پاکستان کو بھی ہٹ جانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ آپ ہماری رکنیت ختم کر دیں، ہم کوئی جس کو نہیں کھیلنا ہم سے نہ کھیلے، ٹھیک ہے، لیکن ہم کمپرومائز اب نہیں کریں گے۔ اسی وجہ سے تو ہمارا بورڈ نیچے جا رہا ہے، ایک تو ہمارے اپنے مسائل اور اوپر سے ان کی گنڈا گردی بدماشی ہے، تو اس کو اب ختم کرنا پڑے گا۔ اس بدماشی کو ہم مزید نہیں جھیلیں گے، ہم ان کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا رہے، ہم اپنا ادھر جو ہے اپنے پیسوں سے سب کچھ کر رہے ہیں نا۔ ان کو دعوت دی گئی ہے آئی سی سی کی طرف سے، اگر وہ نہیں آگے کھیلتے تو دفعہ نہ کھیلیں بھائی، چھوڑیں، آپ نہیں آتے نا، کیا خیال ہے؟ تو آپ جو ہے آپ عزت اور غیرت کا سودا نہ کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اور ہم فینس جو ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ تمام فینس جو ہے وہ کمنٹ سیکشن میں یہ اپنی رائے کا اظہار کریں گے کہ کیا اگر ہمیں ڈکٹیٹ کیا جاتا تو ہمیں جانا چاہیے باہر کسی اور کنٹری میں چیمپئنز ٹرافی کے لیے یا نہیں۔ اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ خدا حافظ۔